बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रिसर्च गाइडलाइंस। आज एक और वीडियो आपके लिए लेके आए हैं जिसमें हम बात करेंगे द बेसिक्स ऑफ रिसर्च एंड थीसिस। रिसर्च करने के लिए या थीसिस राइट अप करने के लिए आपको कौन से बेसिक पॉइंट्स जिनकी मदद से आप अपनी रिसर्च को बेटर वे से परफॉर्म कर सकते हैं उनके बारे में थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे और मज़ीद आपके लिए कुछ वीडियोस और बनाएंगे जिसमें ये बेसिक इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, क्योंकि एक वीडियो में सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा सकती, इसलिए इसको पार्ट्स में बनाया जाएगा। तो अब इसमें हम आज के जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो डिस्कस करते हैं। हाँ जी, सबसे पहला पॉइंट या प्रॉब्लम किसी भी रिसर्चर को जो आता है, हाउ टू सेलेक्ट अ टॉपिक। तो टॉपिक सेलेक्ट करने के लिए बेस्ट वे क्या होता है? किसी भी रिसर्च में टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए आपको किसी भी ऐसे टॉपिक के बारे में काम करना चाहिए या जानना चाहिए जिसके बारे में आप पहले से कुछ ना कुछ हाउ नो होनी चाहिए जिसके बारे में। तो कोशिश करें कि आप वो टॉपिक लें जिस पर आपका जो सुपरवाइज़र है यूनिवर्सिटी में, जिसने पहले उस फील्ड में काम किया हो, उसके रिसर्च पेपर्स वगैरह आप पहले रीड कर लें। वहाँ से आपका थोड़ा सा माइंड, आपका सेटअप इस तरह बन जाएगा कि आप अपना टॉपिक सेलेक्ट कर पाएंगे। दूसरी बात है कि जी जब आप टॉपिक सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपको ये मेजर प्रॉब्लम आता है कि हम कौन से कीवर्ड्स यूज़ करें जिससे हम अपने रिसर्च से रिलेटेड रिसर्च मटेरियल को सर्च कर सकें। तो जब आप एक दो रिसर्च पेपर्स रीड कर लेते हैं तो उसके बाद आप अपने साथ एक डायरी में कुछ कीवर्ड्स लिखा करें। जैसे आप एब्स्ट्रैक्ट पढ़ रहे हैं, हर पेपर के नीचे कुछ कीवर्ड्स दिए होते हैं, आप वो कीवर्ड्स भी लिख सकते हैं। उसके अलावा जब आप मेथडोलॉजी पढ़ रहे हैं या आप रिजल्ट्स पढ़ रहे हैं या आप डिस्कशन पढ़ते हैं किसी भी पेपर से, तो उससे भी जो यूज़फुल कीवर्ड्स हैं वो आप साथ साथ निकाल कर नोट करते रहें। वो कीवर्ड आपके दोबारा काम आएंगे न्यू सर्च करने में। जब आप न्यू सर्च करेंगे तो उन कीवर्ड्स को यूज़ करके एक डिफरेंट एस्पेक्ट से आप सर्च कर सकते हैं। आपको न्यू रिसर्च पेपर्स और न्यू मटेरियल जो है वो अवेलेबल हो सकता है। हाँ जी, नेक्स्ट बात है कि जी हाउ टू सर्च रिसर्च पेपर्स। तो सर्च पेपर सर्च करने के लिए आपको डिफरेंट सर्च इंजन्स का यूज़ करना पड़ता है जो स्पेशली डिज़ाइन किए गए हैं रिसर्च पेपर्स के लिए ही। जिस तरह आप देख सकते हैं कि पबमेड है, गूगल स्कॉलर है, उसके अलावा साइंस डायरेक्ट है और काफ़ी सारे सर्च इंजन्स हैं जहां से आप पेपर्स को सर्च कर सकते हैं। जैसे आपने कीवर्ड्स पहले से निकाल लिए होंगे, उन कीवर्ड्स को आप रिसर्च पेपर्स को सर्च करने के लिए डिफरेंट सर्च इंजन्स में पुट करके और न्यू रिसर्च कर सकते हैं और न्यू रिसर्च पेपर्स निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है जी हाउ टू रीड रिसर्च पेपर्स। तो रिसर्च पेपर जब हम शुरू शुरू में डाउनलोड करते हैं तो हमें प्रॉब्लम आता है कि जी हम इतना बड़ा रिसर्च पेपर किस तरह पढ़ें, हमें प्रॉब्लम होता है उसको पढ़ने के लिए। तो उसके लिए बेस्ट ये है कि आप सबसे पहले उसके कीवर्ड्स देखें जो एब्स्ट्रैक्ट के नीचे लिखे हुए हैं। वहाँ से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जो रिसर्च है आपसे रिलेटेड है या नहीं है। फिर जब अगर आपको देख के अंदाज़ा हो गया तो फिर आप उसका एब्स्ट्रैक्ट पढ़ें। एब्स्ट्रैक्ट से आपको सारे पेपर का ओवरव्यू मिल जाएगा कि इसने कौन सा मेथड इस्तेमाल किया है और इसके रिज़ल्ट्स किस टाइप के हैं। तो एब्स्ट्रैक्ट से अगर अंदाज़ा हो गया आपको तो फिर आप उस पेपर को आगे की तरफ बढ़ें, उसका इंट्रोडक्शन भी पढ़ लें। अगर आप इंट्रोडक्शन नहीं भी पढ़ना चाहते तो उसकी मेथडोलॉजी लाजमी पढ़ें और उसके रिज़ल्ट्स को एक दफ़ा देख लें, उसका भी ओवरव्यू ले सकते हैं आप। तो ये आपके लिए मेजर है कि स्टार्टिंग पे आपने रिसर्च पेपर कैसे पढ़ना है। नेक्स्ट है जी रेफरेंसेस क्या होती हैं। रेफरेंसेस जी वो चीज़ें होती हैं जो किसी भी ऑथर ने काम किया है उसके काम को हम रीयूज़ करते हैं जब,
تو ری یوز کرنے کے کچھ رولز ہوتے ہیں، کچھ فیکٹس ہوتے ہیں جن کے لیے جو کسی سائنٹسٹ نے فائنڈنگز کی ہوئی ہیں، تو ان کو ہم اپنے ریسرچ مٹیریل میں جب یوز کرتے ہیں تو ان کا نام دینا ضروری ہوتا ہے، اور ان کو ہم کہتے ہیں ریفرنسز۔ تو ریفرنسز جو ہوتے ہیں ان کو آپ نے دو جگہ پہ لازمی لگانا ہوتا ہے۔ ایک تو وہ جہاں پہ آپ اپنا ٹیکسٹ لکھ رہے ہیں، وہاں پہ آپ نے جسٹ اس کا جو نیم ہوتا ہے اور اس کا ایئر ہوتا ہے پبلیکیشن وہ دینا ہوتا ہے، اور پھر اس کا جو فل ریفرنس ہوتا ہے وہ آپ نے ایٹ دا اینڈ آف اپنا تھیسس یا ریسرچ پیپر یا کوئی بھی آپ کا مٹیریل ہے، رائٹنگ مٹیریل، سائنٹیفک رائٹنگ مٹیریل آپ کر رہے ہیں، رائٹنگز کر رہے ہیں، تو وہ آپ نے ایٹ دا اینڈ اس کا فل ریفرنس فارم دینا ہے جس میں سارے آتھرز، ایئرز، ٹاپک، اس کا جرنل، اس میں کون سا والیوم ہے، ایشو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پیج نمبرز وغیرہ، یہ آپ نے فل ریفرنس ایٹ دا اینڈ آف دا ریسرچ پیپر یا تھیسس دینا ہوتا ہے۔ اچھا، ہاؤ ٹو ایڈ سائٹیشنز اور ریفرنسز۔ ہاں، اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں کہ جی سائٹیشنز یا ریفرنسز کو آپ کیسے ایڈ کر سکتے ہیں۔ ایک تو مینول میتھڈ ہوتا ہے کہ آپ نارملی کاپی کریں، اس کو ایٹ دا اینڈ پیسٹ کر لیں اور ان ٹیکسٹ میں بھی دے دیں۔ اس کے علاوہ ڈیفرنٹ سافٹ ویئرز بھی آ چکے ہیں، جس طرح مینڈلے ہے یا اینڈ نوٹ ہے، اس سے بھی آپ ریفرنس فائلز کو ڈاؤن لوڈ کر کے تو آٹومیٹکلی ریفرنسنگ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ گوگل اسکالر جو ہے وہ بھی ریفرنس کے کچھ سٹائلز دے دیتا ہے، جس طرح اے پی اے سٹائل ہے، ہاورڈ سٹائل ہے، اور کافی 4-5 سٹائل ہوتے ہیں۔ تو گوگل سے بھی یہ بنے بنائے سٹائل آپ کو مل جاتے ہیں کچھ ریفرنسز دینے کے لیے، تو آپ وہاں سے بھی ریفرنس کاپی کر کے دے سکتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے طریقہ کار سائٹیشنز کو ایڈ کرنے کا۔ یہ اس ویڈیو میں آپ کو تھوڑا تھوڑا بتایا گیا ہے سب کے بارے میں، باقی ان کے بارے میں ڈیٹیل سے ہر چیز سے ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کر دی جائیں گی جو کہ آپ کے لیے بینیفیشل رہیں گی۔ اور جی جو آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ یور تھنکنگ از دا بیسٹ سلوشن۔ آپ کا سوچنے کا طریقہ کار کیا ہے ریسرچ میں، وہ سب سے بیسٹ سلوشن ہوتا ہے۔ اگر آپ خود سے سوچ کے کسی چیز کے پیچھے آپ اس کا بیک گراؤنڈ آپ دیکھتے ہیں، پھر آپ اس کو آگے لے کے چلتے ہیں، آہستہ آہستہ آپ اس کو سمجھتے ہیں، زیادہ محنت کرتے ہیں، تو آپ کو ہر چیز کا سلوشن ملتا جاتا ہے۔ ایک تو آپ نے ریسرچ کا سلوشن ڈھونڈنا ہے، ریسرچ میں پرابلم کا سلوشن ڈھونڈنا ہوتا ہے ایکسپیریمنٹ کا۔ دوسرا آپ نے رائٹنگ کرتے وقت بھی ساتھ ساتھ رائٹنگ کے جو رولز ہیں اس کا بھی سلوشن آپ نے ڈھونڈنا ہوتا ہے، یہ بھی ایک ریسرچ ہوتی ہے۔ یہ ریسرچ ود ان ریسرچ ہے کہ آپ نے ایک تو ایکسپیریمنٹ میں ریسرچ کر لی، دوسرا آپ نے جو رائٹنگ کرنی ہے اس رائٹنگ کو بیٹر کیسے بنانا ہے، یہ بھی ایک ریسرچ ہوتی ہے۔ تو آپ کیسے سوچتے ہیں، آپ کیسے عمل کرتے ہیں، یہی چیز آپ کو آگے لے کے جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی۔ فیڈ بیک کے لیے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو کوئی ریسرچ پرابلم ہے، آپ اس کے بارے میں کویسچن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔